दुनिया में आराम इमेज किया गया है कि यह कौम कैसी है, जो चुनते हैं ऐसे आदमी चुनते हैं। फारग कर देना चाहिए, क्योंकि इस तरह के लोग जो है ना वो पाकिस्तान के लिए समझ लें ज़ाहिर है। बिल्कुल इनकी रुकनीत को मअतल करना चाहिए और इनको पार्लियामेंट से बाहर निकालना चाहिए। पार्लियामेंट के अंदर सुलझे लोग होने चाहिए, पढ़े लिखे लोग होने चाहिए। अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद नईम अख्तर और आप देख रहे हैं न्यूज़ टी वी स्पेशल। पार्लियामेंट ये एक ऐसा इदारा है जहां पर हम 22 करोड़ आवाम के मुकद्दर का फ़ैसला किया जाता है। यहाँ पे कानून साजी की जाती है, लोगों को रिलीफ देने के लिए यहाँ पे इस्लाहात की जाती हैं, मुख्तलिफ़ किस्म के बिल जो हैं वो पेश करके मंजूर करके उनको नाफिज किया जाता है। ताहम आजकल हम पार्लियामेंट को देखें, पार्लियामेंट नहीं बल्कि कुश्ती का एक मैदान है जहाँ पर हुकूमत और अपोजिशन आपस में लड़ाई झगड़ा करके जो है वो साबित करना चाह रहे हैं एक दूसरे पर अपनी बर्तरी को। इस बर्तरी को या इस किस्म के एक्ट को अवाम कैसे देखते हैं, आइए जानते हैं अवाम से। शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि इनके क्या तासुरात हैं कल के वाक़े के हवाले से। जी अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, कल पार्लियामेंट के अंदर एक मुक़द्दर अदारे के अंदर जो गालम गलोच हुई और जिस तरह हुक्मरान जमात जो है वो अपोजिशन पे बरसी, अपोजिशन हुक्मरान जमात पे बरसी, आप क्या समझते हैं कि कैसा तासुर इंटरनेशनल लेवल पर गया और ऐसे अफराद के लिए क्या हिकमत अमली आइंदा के लिए इस्तेमाल करनी चाहिए? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम, बात यह है कि पार्लियामेंट का जो तकद्दुस है वो तो पामाल कर दिया गया है। पिछले 2-3 साल से यही चला आ रहा है, एक दूसरे के साथ ये गलोगीर है, अपने अपने मफादात की जंग लड़ रहे हैं मुल्क और कौम के मफाद में। आज तक इस पार्लियामेंट के अंदर इन 2-3 सालों में कोई भी डेवलपमेंट नहीं हुई। ये इस कौम की और इस मुल्क की बदकिस्मती है। अच्छा, क्या आपके कहने का यही मकसद है कि जब से ये हुक्मरान जमात आई है तब से गालम गलोच का जो कल्चर है वो बहुत ज़्यादा फ़रोग पा चुका है? बिल्कुल ये दुरुस्त बात है कि इन्होंने आके इस सिस्टम को डेवलप किया है। बदतमीज़ी के तूफ़ान नहीं है, जिनको कोई सेंस हो, लॉजिक हो, उनकी कोई सोच हो, कोई फ़िक्र हो कि उनको कौम ने मुंतखब करके यहाँ भेजा है, किस लिए भेजा है, उन्हें सेंस ही नहीं है कि इस मुल्क को चलाना है, इस मुल्क को मजबूत करना है, इस कौम के मफाद में काम करना है, इदारों को मजबूत करना है। ये तो इनकी सोच है ही नहीं। ऐसे शख्स की रुकनीत के बारे में क्या कहते हैं, क्या करना चाहिए उसके साथ? मोहतरम, बात यह है कि इस पूरे निज़ाम के अंदर हमें तो ये बिल्कुल उम्मीद नहीं है कि जो चाहता है वो करता है, उसको कोई बंदा, कोई उसको रोकने वाला नहीं है, उस पर कोई चेकआउट नहीं है, उसे परवाह ही नहीं है, जो मर्ज़ी करता फिरे। एक तो एक सेंस होता है ना एक आदमी का, मैं ये जुर्म करूँगा मुझे सज़ा मिलेगी। यहाँ वो कंसेप्ट नहीं है इस मुल्क में कि जो जितना मर्ज़ी जो बड़ा जुर्म कर जाए उसे कोई परवाह नहीं है। छोटा आदमी को कहीं को पकड़ा जाए तो उसको रगड़ देते हैं। बदकिस्मती यह है कि ये जो लोग पार्लियामेंट में जाते हैं इनकी सोच और फ़िक्र सिर्फ़ अपने ज़ाती मफादात तक महदूद है। पीछे देख ले जितनी हुकूमतें आई हैं, इस निज़ाम ये बोसीदा निज़ाम है। हम तो इस निज़ाम के ख़िलाफ़ हैं। हुकूमतें बदलती रहें, शख्सियात बदलती रहे, निज़ाम जब तक नहीं बदलेगा उस वक्त तक हमें कोई उम्मीद नहीं है। हमें चाहिए, हमारा ये मुतालबा है कि इस निज़ाम को चेंज होना चाहिए, मुखलिस क़यादत आनी चाहिए, दयानतदार खौफ खुदा रखने वाले लोग आने चाहिए, जिन्हें कम से कम ये तो पता हो कि हम पे लोगों ने ज़िम्मेदारी डाली है, हमने हिसाब देना है। इनको नहीं देना, अल्लाह को तो देना है। जी बिल्कुल। इस वक्त शहरी जो हैं वो हमारी जो मुंतखब हुकूमत है उन्होंने जो ज़िम्मेदारियाँ की, जो वादे किए, उसको पूरा ना होने पे नाला हैं और शहरी जो हैं वो शिकवा करते हुए नज़र आ रहे हैं कि जो हुकूमत है सिर्फ़ अपने मफादात तक की वो हुकूमत है। उन्होंने शहरियों से जो वादे किए, आवाम से जो वादे किए, जो मैंडेट लेके वो आए, जो मंशूर उन्होंने दिया, वो अभी तक पूरा करना तो दरकिनार अभी तक कहीं नज़र भी नहीं आ रहा। मज़ीद जो है लोगों से जानने की कोशिश करेंगे कि पार्लियामेंट में जो हंगामा आराई हुई, जो इस तरह के मामलात जो हैं उनकी रोकथाम के लिए जो हुकूमत है उसको आगे क्या करना चाहिए। अजी नाज़रीन, एक और शहरी हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे जानने की कोशिश करेंगे कि कल की जो हंगामा रही पार्लियामेंट के अंदर हुई उस हवाले से इनका क्या कहना है। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। अच्छा भाईजान, पार्लियामेंट के अंदर कल बहुत ज़्यादा हंगामा रही हुई और सबसे बड़ी बात कि नाज़ेबा अल्फाज को है वो इस्तेमाल किया
گیا. تو آپ بتائیں کہ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں کہ جس نے بھی یہ کام کیا ہے کیا اس کی رکنیت معطل کرنی چاہیے نہیں کرنی چاہیے, یا آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ جی بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں, ایسا نہیں ہونا چاہیے. یہ عوام کے منتخب نمائندے ہوتے ہیں, یہ ان کا کام یہ نہیں ہے کہ پارلیمنٹ میں جا کے گالم گلوچ, اور اس سے پوری دنیا میں کیا تاثر جائے گا, ٹھیک ہے کہ نہیں. تو اس وجہ سے جو ہے نا یہ نہیں ہونا چاہیے. آپ کیا کہتے ہیں کہ جنہوں نے یہ گالیاں نکالی ان کی رکنیت کو معطل کرنا چاہیے؟ بے شک بالکل کرنا چاہیے. پوری بات. جی ناظرین, اس وقت ہمارے ساتھ ایک شہری موجود ہیں, ان سے جانتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں ہونے والی ہنگامہ آرائی کو یہ کس نظر سے دیکھتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام. اچھا بھائی جان, کل پارلیمنٹ کے اندر حکمراں جماعت نے اپوزیشن کو گالم گلوچ کیا اور انتہائی نازیبا الفاظ جو ہیں وہ استعمال کیے ہیں, آپ اس کو کس نظر سے دیکھتے ہیں؟ یہ جو گالی دینا کسی کو بھی ہوتا ہے نا, تو یہ گالی کسی کو بھی نہیں دینی چاہیے, کیونکہ گالی کہیں پہ بھی مطلب دی نہیں جاتی, اور انہوں نے اگر گالی دی ہے تو بہت غلط کی ہے. اچھا, پارلیمنٹ جو ہے وہ ایک ایسا ادارہ ہے جہاں پہ اس 22 کروڑ عوام کا فیصلہ ہوتا ہے, ان کے مقدر کا فیصلہ کیا جاتا ہے, مختلف قسم کے بل پیش کیے جاتے ہیں. تو اتنے مقتدر ادارے کے اندر گالم گلوچ دینا حکمراں جماعت کے لیے آپ کیا سمجھتے ہیں, باعث شرم نہیں ہے؟ یہ تو آپ سمجھ لیں کہ یہ ایک جرم ہے. اگر گالی دے رہا ہے کوئی نہ, تو یہ بہت بڑا جرم ہے. کسی کو بھی نہ کسی کے خلاف بھی غلط الفاظ استعمال نہیں کرنے چاہیے. اگر کوئی بھی اختلاف ہے تو وہ باتوں سے وہ حل ہوتا ہے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جنہوں نے گالی دی ہے اس ایم این اے یا ایم پی کے خلاف نہیں, بالکل ایکشن ہونا چاہیے ان کے خلاف, اور قانونی کارروائی ہونی چاہیے ان کے خلاف. اور ان کی جو رکنیت ہے آپ کیا کہتے ہیں اسمبلی سے ان کو فارغ نہیں کرنا؟ بالکل فارغ کر دینا چاہیے, کیونکہ اس طرح کے لوگ جو ہے نا وہ پاکستان کے لیے سمجھ لیں زہر ہیں. جی ایک بندے کی یا جو 300-400 کا اذان ہے, ان بندوں کی بات نہیں ہے. یہ 12 کروڑ عوام کی بات ہے, 21 کروڑ عوام کی بات ہے, جن لوگوں نے ان کو منتخب کر کے بھیجا ہے. دنیا میں امیج کیا گیا ہے. کل جو ہے پارلیمنٹ کے اندر ایک حکمراں جماعت کی طرف سے گالم گلوچ جو ہے وہ کی گئی ہے, تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ یہ کس نظر سے آپ دیکھتے ہیں, کیونکہ ہمارے ملک کی یہ بدنامی نہیں ہے؟ جی بالکل بدنامی ہوئی ہے, کیوں نہیں ہوئی ہے. ہم بھی اپنا آگاہ ہیں اس سے. ٹھیک, علی نواز اعوان صاحب جو ہے وہ بھی, میں ان کے حلقے میں رہتا ہوں, ٹھیک ہے, ہمارا حلقہ ہے. اچھی بات نہیں ہے یہ پارلیمنٹ میں یہ جو بھی ہوا ہے اچھا نہیں ہوا. اس سے ملک کی بدنامی ہوئی ہے, بہت زیادہ بدنامی ہوئی ہے, اور یہ اس طرح نہیں ہونا چاہیے. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جس نے بھی یہ کیا اس کی رکنیت معطل ہے؟ بالکل ہونی چاہیے جی. یہ کام ہے اسپیکر صاحب کا, یہ کام ہے کہ اس کی رکنیت معطل کریں اور فوری طور پر معطل کریں. ہم اس کے حق میں ہیں, ٹھیک ہے. اور عمران خان صاحب کو بھی اس چیز کا نوٹس لینا چاہیے کہ ایسے پارلیمنٹ کو فوری طور پر رکنیت بھی معطل ہونی چاہیے, اور یہ سب سے پہلا کام ہے اسپیکر صاحب کا کام ہے کہ ان کی رکنیت معطل کریں. اچھا, جب یہ ہنگامہ آرائی ہو رہی تھی اس وقت اسپیکر صاحب تو بھاگ گئے. جی انہوں نے کہا کہ اجلاس انہوں نے ملتوی کر دیا, اور یہ ان کا کام ہے. اسپیکر صاحب کا یہ کام ہوتا ہے کہ سب کے ساتھ مطلب ایک جیسا, جب وہ اپنا پارٹی کا نہیں ہوتا کسی کا, جب وہ آدمی اسپیکر بن جاتا ہے تو اس کا یہ کام ہوتا ہے کہ سب کے ساتھ برابر دیکھیں, اور انہوں نے یہ اچھی روایت کام نہیں کی. جی بالکل ناظرین, ہم آپ کو بتائیں کہ شہری جو ہیں ماشاءاللہ ہمارے شہریوں میں شعور بیدار ہو چکا ہوا ہے, اور شہریوں کو اس چیز کا علم ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی کی کیا جو ہے وہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں. یہ نہیں کہ وہ جب ہنگامہ آرائی ہو تو وہاں سے راہ فرار اختیار کریں, بلکہ ان کا کام تو یہ ہوتا ہے کہ وہ پارلیمنٹ کو کنٹرول کریں, اور بنا کسی جماعت کی سائڈ لیے وہ ہے کوئی اپنا فیصلہ جو ہے وہ وہاں پر قائم کرے. اور شہریوں کا کہنا یہ ہے کہ جس بھی پارلیمنٹیرین نے وہاں پہ گالیاں نکالی, چاہے وہ اپوزیشن کا ہے چاہے حکمراں جماعت کا ہے, ان کی رکنیت کو جو ہے آپ نے شہریوں کی جو ہے وہ بات سنی, اور ہمارے شہری ماشاءاللہ جو ہے وہ اتنے باشعور ہو گئے ہیں کہ انہیں علم ہو گیا ہے کہ پارلیمنٹ کا کیا تقدس ہے, اس کی کیا اہمیت ہے. اور ساتھ شہریوں کا مطالبہ یہ بھی ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی جو ہیں وہ ایک فیصلہ ایسا کرے کہ جس سے ایسے پارلیمنٹیرینز جو گالم گلوچ کرتے ہیں ان کے لیے ایک سبق جو ہے وہ قائم ہو اور مثال قائم کی جا سکے. ناظرین, مزید اس طرح کی ویڈیوز دیکھنے کے لیے سبسکرائب کیجیے ہمارا یوٹیوب چینل نیوز ٹو یو, اور وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ www.news2u.com.pk. اللہ حافظ.